अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब लोग सॉरी आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे अपनी अपनी लाइफ को अपने बच्चों के साथ। तो आज मैं आपके लिए एक कहानी लेके आई हूँ। आज मैं आपके लिए कहानी लेके आई हूँ जिसका उन्वान है दूरी। तो कुछ भी बोलने से पहले स्टार्ट करते हैं। तो माहम कनाडा में रहती थी और उसको जो है ये सॉन्ग बहुत पसंद था कि दूरी ना रहे कोई आज इतने करीब आओ। तो वो अपनी गाड़ी में ये लगाती भी रोज़ाना कॉलेज जाती थी और बहुत इन्जॉय करती थी अपनी लाइफ को। और वो जो है डिबेट में जो है वो हमेशा फर्स्ट प्राइज़ लेती थी कॉलेज के अंदर। तो आज जब वो कॉलेज में पहुंची तो उसको आज का डिबेट का जो टॉपिक था वो बता दिया गया कि इस्लामिक कल्चर पे जो है उसको डिबेट लिखनी थी सबको। उन्होंने सबसे पूछा कौन कौन डिबेट में हिस्सा लेना चाहता है। तो हम जो ऑलरेडी हर मुकाबले में हिस्सा लेती थी डिबेट जैसे, तो उसने फ़ौरन हाथ उठाया और उसने बताया कि मुझे डिबेट में हिस्सा लेना है। उस तरह उसका नाम सेलेक्ट कर लिया गया। फिर उसने जो है वो तैयारियां शुरू कर दी डिबेट को लिखने में। रात को वो रिसर्च करती इस्लामिक कल्चर पर, फिर वो लिखती और इस तरह उसने जो है बहुत अच्छी एक जो डिबेट थी वो तैयार कर ली। फिर उसने अपनी मदर को जो उसके फादर तो थे ही नहीं, तो मदर को जो उसने फिर बताया कि मैंने जो है ये डिबेट लिखी है। उन्होंने उसकी डिबेट को सुना और बहुत सराहा कि बहुत अच्छी तुमने डिबेट लिखी है, तुमने बहुत रिसर्च की है, तो इंशाल्लाह तुम्हारी ही डिबेट को जो है फर्स्ट प्राइज़ मिलेगा। इस तरह उसने लिखकर जनाब तो है वो फिर सो गई। और जब मुकाबले का दिन आया उस दिन वो बहुत खुश थी। उसकी फ़ैमिली के तमाम लोग जो थे वो वहाँ मौजूद थे हॉल में और वो बहुत एक्साइटेड थी लोगों की जो स्पीच वो सुन रही थी। जब उसका नाम अनाउंस किया गया तो हॉल तालियों से गूंज उठा, क्योंकि वो हमेशा फर्स्ट प्राइज़ लेती थी, तो हॉल जो है तालियों से गूंज उठा। फिर जब उसने डिबेट स्टार्ट करी तो मुसलसल तालियां जो हैं वो बजे जा रही थी और रुकने का नाम नहीं ले रही थी। और इस तरह उसकी जो डिबेट है वो पूरी इख्तिताम पजीर हुई। और जब इख्तिताम पजीर हुई तो हॉल जो है वो पूरा तालियों से गूंज उठा और मुसलसल तालियां बजती नहीं बजती नहीं बजती नहीं, आखिर तक बजती नहीं। इससे वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गई और वो जाके अपनी जगह पे बैठ गई। फिर रिज़ल्ट का वक्त आया और सबके नाम अनाउंस होने लगे। जब फर्स्ट प्राइज़ का नाम लिया गया तो वो उसका दिल धक धक कर रहा था। और जब उसका नाम अनाउंस किया गया तो वो खुशी से झूम उठी और उसकी खुशी का कोई ठिकाना ना था। बड़ी सी ट्रॉफ़ी से उसको नवाजा गया और उसने वो ट्रॉफ़ी हासिल करने के बाद एक छोटी सी स्पीच करी। स्पीच करने के बाद वो सारे लोगों से गले मिल के जो है अपने घर पहुंची। उसका वहाँ पे इस्तकबाल किया गया। फिर जो है उनके जो मदर ने बड़ी सी पार्टी देने का एहतमाम किया। बड़ी सी पार्टी जो है सेलिब्रेट की गई और उसमें तमाम बड़े लोगों को मदऊ किया गया, कॉलेज के तमाम लोगों को मदऊ किया गया, तमाम लोगों को मदऊ किया गया। और वो जो है वहाँ पर काफ़ी इन्जॉय करती रही, लोगों से दाद वसूल करती रही। सब ने उससे बोला कि तुमने तैयारी कैसे की यार, तुम्हें इतना इस्लामिक कल्चर के बारे में इतना ज़्यादा पता है। इस तरह वो काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हो गई और रात गए तक वो पार्टी जारी रही। सुबह के वक्त वो जो है हॉल से घर पहुँचे और फिर वो सो गई। सुबह जो है तहाइफ जो है खोल खोल के देखे गए, उसके पास तहाइफ का जो है एक ढेर लग गया था। वो बहुत ज़्यादा हैप्पी थी। उसकी अम्मी जो है उसको प्यार करे जा रही थी। फिर उसका जो है वो दिन भी आया जब उसको मज़ीद पढ़ने के लिए दूसरी सिटी मूव होना था और उसकी मदर जो है बहुत परेशान थी क्योंकि वो उसके बगैर रहती ही नहीं थी। तो वो काफ़ी ज़्यादा हसास थी और वो ज़्यादा परेशान थी कि तुम कैसे रहोगी, क्या करोगी, कैसे खाओगी, कैसे पियोगी। उसने उनको काफ़ी समझाया कि आप परेशान नहीं हो, मैं रह लूँगी, आप बेफ़िक्र रहें, आप परेशान नहीं हो, मैं सारा कुछ अपना हैंडल कर लूँगी, आप बेफ़िक्र रहें। फिर वो दिन भी आया जब वो रुखसत होके दूसरे सिटी मूव हो गई और वहाँ पे इसको 4 साल रहना था। तो वो पढ़ने का स्टार्ट करा। फिर वो पढ़ती रही
وہ اپنی امی سے روزانہ رات کو فون پہ بات کرتی اور وہ اس کو یاد کر کے روتی رہتی ہیں اور کیا بتاتی میں ضرور آؤں گی، آپ بے فکر رہیں، جب آپ کو مجھ سے ملنا ہو تو آپ آ سکتی ہیں، لیکن وہ جو ہے ٹانگوں سے معذور تھیں، اس وجہ سے وہ آ نہیں سکتی تھیں اور اس وجہ سے وہ ملنے کا سلسلہ جو ہے اس کا منقطع ہوتا رہا، اور تقریباً 4 سال جب اس کو ہو گئے اور آج اس کا آخری دن تھا اور اس کو گھر جانا تھا، وہ کافی ایکسائٹیڈ تھی اور کافی خوش تھی اپنی مدر سے ملنے پہ۔ جب وہ وہاں سے فارغ ہو کے گھر پہنچی 4 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد، جب وہ گھر پہنچی تو اس کی مدر کافی زیادہ بیمار تھیں اور بستر پر جو ہے وہ لیٹی ہوئی تھی اور کافی زیادہ ویک لگ رہی تھی۔ اس نے ان سے پوچھا کہ آپ کو میری یاد آتی تھی، انہوں نے بتایا کہ ہاں یہ سب تمہاری جدائی کی وجہ سے، دوری کی وجہ سے ہوا ہے۔ پھر اس نے ان کو کافی زیادہ خیال کرا، ان کی میڈیسن کا خیال کرا، ان کو پیار وار کر کے سلا دیا کہ اب میں آ گئی ہوں، اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر وہ جو ہے اس کو پا کے بہت خوش ہو گئیں پھر دوبارہ، اور ہنسنے مسکرانے لگ گئیں۔ پھر ان کی دن بہ دن ہیلتھ جو ہے وہ اچھی ہونے لگی اور ہم کو پا کے وہ جو ہے ہیلدی ہو گئیں پھر دوبارہ۔ تو جناب اپنے والدین کی چھوٹی سی اسٹوری میں میرا یہ مقصد تھا، آپ کو میرا جو موٹیو تھا وہ میرا یہ تھا کہ آپ جو ہے اپنے والدین کی جو ہے وہ خدمت کریں، ان کا خیال کریں، ان کی رسپیکٹ کریں، اور اگر آپ ان کو پیار سے رکھیں گے تو آپ کی بھی قدر ہوگی، آپ کے آخرت بھی اچھی اور دنیا بھی اچھی۔ تو اپنے ماں باپ کی قدر کریں اور کیئر کریں اور پیار کریں ان سے۔ تو ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ماں باپ جو ہوتے ہیں آپ سے سچی محبت کرتے ہیں، اور جیسا جو ہوتا ہے وہ دوسرا پوری دنیا میں نہیں مل سکتا ڈھونڈنے سے بھی۔ تو اپنے ماں باپ کی جو ہے بہت زیادہ قدر کریں، ان کی رسپیکٹ کریں، اور ان کا اگر ایک دونوں ہیں تو بہت زیادہ آپ خوش نصیب ہے کہ کوئی دعا کرنے والا آپ کے لیے ہے، اور اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک حیات ہے تو آپ ان کی اور زیادہ کیئر کریں کہ وہ ابھی آپ کے لیے دنیا میں باقی ہیں، تو ان کی رسپیکٹ کریں، ان کی کیئر کریں، دعائیں لیں، دعائیں دیں۔ اور اسی کہانی کے ساتھ میں کینیڈین گرل چلتی ہوں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آج بھی کینیڈا کا ویدر جو ہے بہت نائس اینڈ پلیزنٹ تھا، اور صبح کے وقت جو ہے وہ اسٹارمی تھا، تھوڑا سا کلاؤڈی تھا، لیکن ابھی جو ہے وہ سنی ہو رہا ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کا پلان بن رہا ہے آؤٹ سائڈ جانے کا تو ضرور جائیے، اپنے پیاروں کو لے کر جائیے اور انجوائے کریے اور باہر وزٹ کریے، اور یہ دن پھر نہیں آئیں گے، اسنو پڑنا شروع ہوگی تو پھر اتنا باہر نکلنا نہیں ہوتا۔ تو ابھی آپ لوگ جتنا نکل سکتے ہیں نکلیں، انجوائے کریں اپنی لائف کو۔ ملوں گی پھر ایک نئی کہانی، نئی اسٹوری کے ساتھ، مجھے کینیڈین گرل کو دیجیے اجازت، زندگی رہی پھر ملوں گی ایک نئی اسٹوری نئی کہانی کے ساتھ۔ پلیز کہانی اچھی لگے لائک کریں، تھمز اپ دیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔